बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, ये उन भाइयों के लिए वीडियो है जो अक्सर पूछते हैं कि जजा व सजा का दिन कब होगा। अक्सर ऐसे लोग होते हैं दुनिया में जिनको आखिरत पे भरोसा बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों, उनके सभी इस वीडियो में आपको जवाब मिल जाएगा। उस दिन होगा जब उन्हें आग पर तपाया जाएगा कि चखो मज़ा अपनी शरारत का। यही है वो चीज़ जिसके बारे में तुम ये मुतालबा करते थे कि वो जल्दी आ जाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, और ये अक्सर लोग ढूंढते रहते हैं कि ये वो दिन है भी या नहीं है। ये बहुत से ऐसे इस दुनिया में आज के जो हालात हैं मेरे दोस्तों, खाली दुनिया के पीछे लोग पड़े हुए हैं, लेकिन आखिरत पे बिल्कुल भी थोड़ा सा उनको भरोसा ही नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब वो उन पे अजाब आ जाएगा तो खुद उन्हें समझ में आ जाएगी। और आपसे गुजारिश हम ये भी करेंगे दोस्तों, अगर बातें अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। ये सवाल हकीकत जानने के लिए नहीं मेरे दोस्तों, जो कि हकीकत है, जो ऐसे लोग हैं वो ये सवाल हकीकत जानने के लिए नहीं बल्कि मजाक उड़ाने के लिए पूछते थे कि कब क़यामत कायम होगी, कब आएगा वो अजाब जिससे हमें डरा रहे हो। तो ऐसे लोगों के लिए फिर जवाब भी उसी अंदाज में आया है। और ये एक फतरी असूल है कि अगर किसी को किसी दुनियावी काम में भी मजबूत दलाइल के साथ नसीहत करो और वो मजाक उड़ा देता है। जैसे कि तमाम कौमें आज तक आई है, उन्होंने मजाक उड़ाई है और उनका अजाब भी अल्लाह ताला ने उन्हें वैसा ही दिया है, तो उसे नतीजा भुगतना पड़ता है। जैसे कि आप जानते हो पहले कौमों में हो चुका है। यहाँ पर तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का मजाक उड़ाया जा रहा है। तो यकीनन ऐसे लोगों को आग पर तपाया जाएगा मेरे दोस्तों। इस दर्दनाक आग में इस तरह तड़पाया जाएगा कि उनको सब सबक मिल जाएगा और जिल्लत उनका मुकद्दर बन जाएगी मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, ये याद रखना, जो ईमान लाया है मेरे प्यारे दोस्तों दुनिया में, यानी कि ख़ास करके मुसलमानों के ईमान, इखलाक और तहज़ीब को मिटाने के लिए तालीमी और इदारों, टेलीविज़न के ड्रामों और फिल्मों से लेकर इंटरनेट पर फाहश फिल्मों के गंदे मुआदात और फिर गलीज नारों तक मुस्लिम मुआशरों में जो बेहयाई फैलाई जा रही है और उसमें जो लोग मलूस हैं उन्हें ज़रूर दर्दनाक अजाब होगा मेरे प्यारे दोस्तों। ये याद रखने ना, दुनिया में भी उन पे ऐसा ही अजाब आएगा और आखिरत में भी। और अजाब की सूरतें ऐसी हैं कि हम नहीं समझ सकते, लेकिन अल्लाह जानता है। मसलन आजकल नफ्सियाती बीमारियां बढ़ गई हैं। नफ्सियाती का मतलब दोस्तों, कुछ भी हो आप शक कर बैठते हो, किसी के भी पास चले जाते हो कि हमारा ये बिगड़ा काम बना दे, क्योंकि लोगों की यही सोच है कि हम किसी पीर फकीर को या किसी दरगाह पे जाके बस कुछ चढ़ा देंगे तो हमें जन्नत मिल जाएगी। तो ऐसे मेरे प्यारे दोस्तों ऐसा नहीं होता। लोग कर्जों में डूबे हुए हैं, इज्जतें लुट रही हैं, मुआशी तंगियां बढ़ रही हैं। इन हालातों में आदमी बजाय तो ठीक नज़र आता है, लेकिन अंदर ही अंदर में उसे कोई सुख चैन नहीं, वह अजाब में मुब्तला है। क्योंकि अखलाक ही ऐसे मेरे प्यारे दोस्तों। अल्लाह हमें तमाम तरसर से महफूज रखे, अपने हफ़ज़ व ईमान में रखे मेरे दोस्तों। अपने ईमान को तुम ऐसे बनाओ कि तुम्हें क़यामत के दिन उस जहन्नुम की आग का ईंधन ना बनना पड़े मेरे प्यारे हजरात। क्योंकि इस दुनिया में तो कुछ पल ही रहेंगे, लेकिन जो आखिरत का वो जो तुम्हारा ठिकाना है, शायद उसको अपना पाक बना लो।
اور میرے دوستو تو وہ بڑا مشکل دن ہوگا، یاد رکھ لینا، اور کافروں کے لیے وہ آسان نہیں ہوگا، کیونکہ جو کافر لوگ ہیں انہیں دنیا میں بہت خوشی ملتی ہے، لیکن آخرت کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ یہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ذرا ذرا سی باتوں میں بتا رہا ہے۔ دنیا میں انسان ایک مزدور کی طرح ہے میرے پیارے دوستو، یہ یاد رکھنا۔ چاہے کوئی بھی کام کرے وہ مزدوری کی طرح کرتا ہے، لیکن اصلی کام اس کا اپنے اعمال بہتر بنانا ہے، اور اگر وہ اپنے مالک کی بات نہیں مانے گا اور مزدوری نہیں کرے گا تو شام کو اسے کچھ نہیں ملے گا۔ تو جو ایمان ہی نہیں لایا، یعنی اپنے حقیقی مالک کو ہی نہیں پہچانا اور اپنے مالک کی بات نہیں مانی، تو ایسے شخص کی زندگی کی جب شام ہوگی، یعنی جب مرے گا اور قیامت کے دن اٹھے گا، تو اس کے ہاتھ خالی ہوں گے میرے پیارے حضرات، جیسے کہ آج تم جانتے ہو بہتر میرے پیارے دوستو۔ اگر نیک اعمال کرو گے تو نیکی اچھی ہی ٹھکانہ ملے گا، نہیں تو تمہیں پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے جہنم بھی بنایا ہے ایسے لوگوں کے لیے، اور وہ جہنم کو بھی بھرے گا اور جنت کو بھی بھرے گا، وہ پاک پروردگار عالم۔ اور یہاں پر چاہے کتنے بھی مزے اڑا لیں، اس دنیا کی میں بات کر رہا ہوں دوستو، کتنے بھی مزے اڑا لیں، لیکن مرتے ہی کافروں کو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے ایمان نہ لا کر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو انکار کر کے کتنی بڑی غلطی کی ہے، ایسی غلطی جس کی اب کوئی تلافی نہیں ہو سکتی۔ ہر غیر مسلم کو سنجیدہ ہو کر اس پر سوچنا چاہیے، تو مرنے سے پہلے ایمان لے آؤ، ایک دفعہ مر گئے تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا۔ اللہ ہماری موت کلمہ پر کرے میرے دوستو۔ اور آج کل دیکھتے ہو تم، جتنے بھی کافر لوگ ہیں ان کو سب کچھ لگتا ہے دنیا کی دولت، سب کچھ اسے جو کافر ہے دوستو آج کے زمانے میں، سب کچھ ان کو بس یہی لگتا ہے کہ اس دولت ہے، دنیا ہے، لیکن ان کو پتہ بھی ہے مرنا ہے، لیکن اپنی بدی سے باز نہیں ہوتی۔ یہ قرآن پاک میں بہت بار اللہ تعالیٰ نے بول دیا ہے کہ جس انسان کے میں دل اور آنکھوں پہ موڑ لگا دوں گا، وہ موڑ اتا قیامت تک رہے گی۔ اس دنیا میں تو وہ مزے اٹھائے گا، لیکن آخرت اس کی دردناک عبرتناک سے ہوگی میرے پیارے حضرات۔ آپ کے ہاتھ میں صرف رزق کی تلاش اور محنت کرنا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ حلال سے کماؤ گے پھر بھی اتنا ہی ملے گا میرے پیارے دوستو، حرام سے کماؤ گے پھر بھی اتنا ہی ملے گا جتنا اللہ چاہے گا۔ البتہ حرام پر سزا اور حلال پر اجر ملے گا میرے پیارے دوستو، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے لیے آخرت میں رکھا ہوا ہے۔ کسی پر رزق کا زیادہ ہونا اللہ کی رضا کی نشانی نہیں، اور کسی کے پاس کم ہونا اللہ کے غضب کی نشانی نہیں ہوتی، بلکہ یہ ایک مصیبت ہے۔ اللہ انسان کو مختلف حالتوں میں ڈال کر آزماتا ہے، پھر جو اس کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلتا ہے وہ سرخرو ہو جاتا ہے میرے پیارے حضرات۔ تو اللہ کی راہ میں میرے دوستو جو بھی چیز خرچ ہوتی ہے اللہ اس کو بڑھا دیتا ہے، یعنی کہ تم اللہ کی راہ میں چاہے تم پیسے کرو چاہے اپنی صحت خرچ کرو، اس کو اللہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے، اس کا اجر ملے گا، کیونکہ قرآن پاک ایک سچی کتاب ہے دوستو، تمام کتابوں کی سردار ہے، اور وہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بار بار اپنے جو نیک جو لوگ ہیں نیکوکاروں کو انعام دیا ہے اور بدکاروں کو سزا سنائی ہے۔ کسی کے پاس رزق کی کشادگی پر ہمیں حسد نہیں کرنا اور خود پہ پاس تنگی پر مایوس نہیں ہونا میرے پیارے دوستو۔ اگر رزق کی فراوانی چاہتے ہو تو اللہ سے مانگو، نہ کہ کسی دوستو کسی پیر فقیر سے۔ رزق کی فراوانی اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی اور کے ہاتھ میں نہیں ہو سکتی میرے پیارے دوستو۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے دوستو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔